इमरान खान ने 2 माह में हुकूमत जाने की पेशगोई कर दी। कहा, बजट के बाद यकीन है हुकूमत नहीं चल सकेगी। IMF और दीगर ममालिक उनकी मदद नहीं कर रहे। गरीब जुलाई से कमर तोड़ महंगाई का सामना कैसे करेगा? कोई ना समझे कि लॉन्ग मार्च खत्म हो गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पूरी कुव्वत से मार्च करेंगे। इलेक्शन की तारीख मिलने तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। 2018 में इत्तेहादियों के साथ मिलकर हुकूमत बनाना गलत फैसला था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सियासी इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए अवाम और सियासी जमातों को मुत्तहद होना होगा। मनफी प्रोपेगेंडा करने वालों की सियासत दम तोड़ रही है। अवाम की मुश्किलात का एहसास है, मसाइल हल करने के लिए काम कर रहे हैं। लोड शेडिंग कंट्रोल करने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाएंगे। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत लाहौर में नून लीग का इजलास। पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात से मुताल्लिक हिकमत अमली तय। पेट्रोल और महंगा होगा, टैक्सेस लगने से महंगाई मजीद बढ़ेगी। वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल ने खतरे की घंटी बजा दी। कहा, हुकूमत को फी यूनिट बिजली 30 से 35 रुपए में पड़ रही है। IMF हमसे खुश नहीं, मुश्किल फैसलों के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। अवाम का साथ चाहते हैं। पेट्रोल महंगा करके पैसे घर नहीं ले जा रहे, पैसे कौम पर ही खर्च होंगे। PTI ने शैडो बजट पेश कर दिया। आइंदा माली साल के बजट को बारूदी सुरंग करार दे दिया। कहा, कम अज कम उजरत में इजाफा नहीं किया गया। हुकूमत की तवज्जो मईशत के बजाय नैब और इंतखाबी इस्लाहात पर है। IMF इस बजट को मंजूर नहीं करेगा। चंद माह में मिनी बजट पेश करना होगा। हुकूमत की शरह तरक्की और महंगाई के तखमीने गैर हकीकी हैं। FBR के टैक्स रेवेन्यू का तखमीना कम रखा गया। कराची, लाहौर, पेशावर समेत मुल्क भर में लोड शेडिंग का आजाब जूं का तूं। कराची में 4 से 14 घंटे, लाहौर में 5 से 8 घंटे बिजली गायब रहने लगी। पेशावर में 6 से 12 घंटे के लिए लोड शेडिंग। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बिजली बंदिश का दौरानिया 6 घंटे रह गया। कोयटा में 14-14 घंटे के लिए बिजली बंद रहने लगी। हैदराबाद और सक्खर में 10 से 14 घंटे तक की लोड शेडिंग। फैसलाबाद में 15, गोजरावाला में 12 घंटे तक बिजली बंदिश। वफाकी वजीर अयाज सादिक ने कहा, लोड शेडिंग को हर सूरत 2 घंटे तक महदूद करेंगे। वफाकी बजट से अच्छा बजट हो नहीं सकता था। हर शोबे को मद्देनजर रखकर बजट पेश किया है। पाम ऑयल की किल्लत आने वाली है, मसाइल बढ़ सकते हैं। रहनुमा PTI उमर अयूब खान ने कहा, अगले माह पेट्रोल 310 रुपए लीटर हो जाएगा। बिजली की फी यूनिट कीमत 40 रुपए होगी। गैस महंगी होने के बाद बिल में 400% इजाफा होगा, जिसका गैस बिल 1300 रुपए आता है, 4000 रुपए आएगा। इंडस्ट्री बंद होने जा रही है, तनख्वाह कहां से मिलेगी? लगता है इम्पोर्टेड हुकूमत ने 2 माह में खुदकुशी करनी है। आवाम महंगाई होने पर इनको पत्थर मारेंगे। फैसलाबाद, झंग समेत मुख्तलिफ शहरों में बारिश। मौसम खुशगवार हो गया। चिन्योट में यालाबारी ने गर्मी दूर भगा दी। कोलू और सिद्धि में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश। महकमा मौसमियात के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसने की पेशगोई। जंग में आसमानी बिजली गिरने से 3 अफराद जाँ बहक। हुक्काम के मुताबिक मरने वालों में एक बच्ची भी शामिल। लाहौर और कसूर में गर्द आलूद हवाएं चल पड़ी। रायवंड में खंबे गिरने से बिजली का निजाम दरहम बरहम। कसूर में भी कई फीडर्स बंद होने से कई इलाके अंधेरे में डूब गए। ननकाना साहिब में भी बिजली के 2 पोल गिरे। कलअदम TTP से मुज़ाकरात पर पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए। पीपल्स पार्टी का मुतालबा। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर सदारत पार्टी का इजलास। TTP के साथ मुज़ाकरात में होने वाली पेशरफ पर तबादला ख्याल। बिलावल भुट्टो ने कहा, इत्तेहादी जमातों से राब्ता करके आगे बढ़ने के लिए इत्तफाक राय पैदा करेंगे। मनी लॉन्ड्रिंग केस में वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला हमजा शहबाज की जमानत मंजूर। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने अबूरी जमानतों की तौसीक कर दी। शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज समेत तमाम मुल्जिम 15 जुलाई को तलब। सलमान शहबाज समेत इश्तहारी मुल्जिमान के इश्तहार जारी करने का हुक्म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मेरा किसी शुगर मिल से कोई ताल्लुक नहीं, मैं शेयर होल्डर नहीं हूँ। तमाम केसेस झूठ का पलंदा है जिन पर मनोमट्टी पड़ेगी। अदालत में मजीद कहा, नैब मेरे खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गया, अदालत ने सबूत मांगे तो दुम दबा के भाग गया। करप्शन साबित होती तो यहाँ खड़ा ना होता, बल्कि मुंह छुपाकर किसी जंगल में फिर रहा होता।
عمران خان کا پنجاب میں ضمنی انتخابات کے لیے امیدواروں کے ناموں پر اعتراض، پارلیمانی بورڈ کی سفارشات پر اظہار برہمی، تمام سفارشات کو مسترد کر دیا۔ امیدواروں کے نام فائنل کرنے کے لیے آج پارلیمانی بورڈ کا اجلاس ہوگا۔ لاہور میں روٹی 10 اور نان 15 روپے کا فروخت ہوگا۔ ضلع انتظامیہ کا قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان، کہا روٹی کی قیمت بڑھانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ نان بائی ایسوسی ایشن نے نوٹیفیکیشن کو مسترد کر دیا، کہا حکومت نے نان بائیوں پر ظلم کیا ہے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل عمران خان پر برس پڑے، کہا عمران خان نے پورے ملک کے ساتھ ٹوپی گھمائی، پیٹرول پر سبسڈی، جعلی چیک کاٹ کر بھاگ جانے والی حرکت تھی، ملک کو ٹھیک کرنا پڑے گا۔ 90 کی دہائی میں ہم بنگلہ دیش سے آگے تھے، اب پیچھے رہ گئے، سری لنکا جیسی حالت ہوئی تو عوام معاف نہیں کریں گے، ماضی میں کبھی اتنا مشکل وقت نہیں دیکھا جو آج دیکھ رہے ہیں۔ وزیر خزانہ کا 15 روز میں بجٹ میں تبدیلیوں کا اندیا۔ سابق وزیر خزانہ شوکت طرین نے کہا پیٹرول اور بجلی مہنگے ہونے سے مہنگائی کی شرح 25 سے 30% ہوگی، پیٹرولیم پر 35 روپے فی لیٹر لیوی لگنے سے نیا طوفان آئے گا، گیس بجلی مہنگی ہونے سے انڈسٹری بند ہو جائے گی، ڈیزل مہنگا ہوا تو زراعت کیسے ترقی کرے گی، حکومت عوام کو بے وقوف بنانا چھوڑ دے، ہماری حکومت کے نمبرز ان کا منہ جلائیں گے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا نئے پاکستان کے نام پر ایک اناڑی گاڑی پر سوار ہوا، اناڑی نے پاکستان اور گاڑی کا برا حال کر دیا، ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کیا گیا، جمہوری نظام برقرار نہ رکھنے کے باعث ہم پیچھے رہ گئے، پالیسیوں کے تسلسل کو بھی چلنے نہیں دیا گیا۔ رہنما تحریک انصاف حماد اظہر نے کہا معیشت، قانون اور ملک کی خودداری کا مذاق اڑایا گیا، حکومت کے اپنے کیسز میں خاص گواہ مشکوک انداز میں انتقال کر رہے ہیں، حکومت نے پی ٹی آئی قیادت پر جعلی پرچوں کا سلسلہ شروع کر دیا، نہ ہم ڈرنے والے ہیں نہ ہی جھکنے والے ہیں، ہتھ کنڈوں کا جواب دیں گے۔ گیس چوری ہو رہی ہے یا اڑ جاتی ہے، وزیر خزانہ نے سر پکڑ لیا، کہا گیس میں نقصان ہو رہا ہے، پتہ نہیں چلتا گیس کہاں جاتی ہے، کسی فیکٹری کو بند نہیں ہونے دیں گے، سابق حکومت نے کسی کو سستی گیس دینے کا معاہدہ کیا تو پورا کریں گے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا بجٹ میں عوام کی کمر کو توڑ دیا گیا، مفتاح اسماعیل کہہ رہے ہیں ملک ڈیفالٹ کے قریب ہے، 2 ماہ میں ڈالر مہنگا ہوا، پیٹرول ڈیزل بجلی کی قیمتیں بڑھ گئیں، سیاسی میدان خالی نہیں چھوڑیں گے، قانونی جنگ بھی لڑیں گے۔ آصف زرداری سے بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما خالد مقصی کی ملاقات، بلوچستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال، سابق صدر نے کہا بلوچستان کے حقوق کے لیے عملی اقدامات اٹھائیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کی صدر خواف لیگ چودھری شجاعت حسین سے ملاقات، بجٹ اور ملک کی سیاسی صورتحال پر مشاورت، ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے مل کر آگے بڑھنے پر اتفاق، کہا سابق حکمرانوں نے جاتے جاتے ملک کو معاشی بحران میں دھکیلا، قومی حکومت مل کر معاشی بحران سے نکالی۔ منی لانڈرنگ کیس کی سماعت میں مقصود چپڑاسی کی وفات کا بھی تذکرہ، عدالت نے کہا میڈیا پر ملک مقصود کی وفات کی خبر چل رہی ہے، ہم پھر ملک مقصود کو اشتہاری کیسے قرار دیں گے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے کہا ابھی تک ملک مقصود کی وفات کی تصدیق نہیں ہوئی، تصدیق کے لیے انٹرپول کو لکھا ہے۔ پنجاب کابینہ میں مزید 25 وزراء کا حلف اٹھانے کا امکان، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے معاملات طے پا گئے، ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی خزانہ کی وزارت سے دستبردار ہو گئی، پیپلز پارٹی کو کمیونیکیشن اینڈ ورکس، زراعت اور آبپاشی کے قلمدان ملیں گے، پیپلز پارٹی سے 2 معاون خصوصی اور قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمین بھی ہوں گے۔ پنجاب کے نئے بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگے گا، کم وسیلہ افراد کو بجلی بلوں کی ادائیگی کے لیے رعایت دی جائے گی، آٹے کی کم قیمت کے لیے پیکج بھی جاری رہے گا، بجٹ اجلاس 13 جون کو طلب، ترقیاتی بجٹ کا حجم 685 ارب روپے ہوگا، ہیلتھ کارڈ کے لیے 133 ارب روپے رکھنے کی تجویز، وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے کہا بجٹ میں عام آدمی کو ریلیف دیں گے، غریب پر کسی قسم کا بوجھ نہیں ڈالیں گے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے کہا بجٹ اجلاس کی تیاری کرنے والے اسمبلی اسٹاف کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اسمبلی اسٹاف کو گرفتار کیا تو بجٹ اجلاس کیسے ہوگا، جعلی حکمراں پارلیمانی روایات کو پامال کر رہے ہیں، پرویز الہی سے عثمان بزدار سمیت دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں کی بھی ملاقات۔
खैबर पख्तूनख्वा का तरक्याती बजट 380 अरब रुपए तजवीज़ बजट पीर को पेश किया जाएगा। जम कबायली अजला के लिए तरक्याती बजट 69 अरब रुपए होगा। शहद के लिए 28 और तालीम के लिए 20 अरब रुपए रखने की तजवीज़। वज़ीर ख़ज़ाना तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा, वफाकी हुकूमत ने कबायली अजला के बजट में 30 अरब रुपए की कटौती करके बदनीयती की। मुफ्ती इस्माइल कबायली अजला की बजट पर नजरसानी करें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा, सिंध के बजट में खुसूसी अफराद के लिए 17 नए तालीमी इदारे और बहाली मराकज़ की तामीर शामिल है। खुसूसी बच्चों को माहाना 2000 रुपये वजीफा, मुफ्त ट्रांसपोर्ट और लंच दिया जाएगा। नवाबशाह, मुटियारी, सक्कर, लाड़काना और मीरपुर खास में बहाली मराकज़ कायम किए जा रहे हैं। जमात इस्लामी का हुकूमत के खिलाफ 27 जून को ट्रेन मार्च का ऐलान। सिराजुल हक ने कहा, IMF की सरपरस्ती में बनने वाले बजट को मुस्तरद करते हैं। हुकूमत ने महंगाई की इंतहा कर दी। जो काम PTI कर रही थी वही PDM कर रही है। पीपल्स पार्टी के सेनेटर डॉक्टर सिकंदर मेंद्रो इंतकाल कर गए। डॉक्टर सिकंदर मेंद्रो कैंसर के आर्जे में मुब्तला थे। 2 माह से अमेरिका में जेर इलाज थे। सदर आरिफ अलवी, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का इज़हार अफसोस। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, परवेज मुशर्रफ की खराब सेहत के पेश नज़र उनके वतन वापस आने में रुकावट नहीं होनी चाहिए। माजी के वाक़ात को आड़े नहीं होना चाहिए। दुआ है परवेज मुशर्रफ वक़ार के साथ अपना वक्त गुजार सकें।